वेलकम बैक टू माई चैनल। और आज की वीडियो में हम रसल के ऐसे द हार्म दैट गुड मैन डू को डिस्कस करेंगे। सो विदाउट एनी फर्दर अडू लेट्स गेट स्टार्टेड। 100 years ago there lived a philosopher named Jeremy Bentham। तकरीबन 100 साल पहले एक फ़लसफ़ी रहता था जिसका नाम जेरेमी बेंथम था। हु वॉज यूनिवर्सली रिकग्नाइज्ड टू बी अ वेरी विकेड मैन, जिसे पूरी दुनिया एक बुरे आदमी के तौर पर जानती थी। आई रिमेंबर टू दिस डे, मुझे आज तक याद है, द फर्स्ट टाइम, पहली दफ़ा दैट आई केम अक्रॉस हिज नेम व्हेन आई वाज अ बॉय। जब पहली बार मैंने इसका नाम सुना था तो उस वक्त मैं एक लड़का हुआ करता था। It was in a statement by the Rev. Sidney Smith to the effect that Bentham thought people ought to make soup of their dead grandmothers। ये एक बयान था जो रेव सिडनी स्मिथ ने ये कहने के लिए जारी किया था कि बेंथम ये कहता था कि लोगों को चाहिए कि अपनी दादी या नानी की हड्डियों का सूप बना के पी लें। This practice appeared to me as undesirable from culinary as from a moral point of view। ये सोच और ये अमल मुझे नापसंदीदा लगा, पकाने के लिहाज से भी और अखलाकी नुक्ते नज़र से भी। And I therefore conceived a bad opinion of Bentham। और इसलिए मेरी राय बेंथम के बारे में नापसंदीदा हो गई। Long afterwards, उसके बहुत अरसा बाद, आई डिस्कवर्ड, मुझे पता चला, दैट दिस स्टेटमेंट वॉज वन ऑफ दोज रेकलेस लाइज इन विच रिस्पेक्टेबल पीपल आर वॉन्ट टू इंडल्ज इन द इंटरेस्ट्स ऑफ वर्च्यू। कि ये बयान तो उन बेशुमार झूठों में से एक झूठ है जिसकी इज़्ज़तदार लोगों को नेकी और पाकीज़गी के लिए, कार खैर के लिए बोलने की आदत है। आई ऑल्सो डिस्कवर्ड वट वॉज द रियली सीरियस चार्ज अगेंस्ट हिम। मुझे ये भी पता चला कि उसके खिलाफ इंतहाई संजीदा इल्ज़ाम कौन सा था। इट वॉज नो लेस दैन दिस, ये इसके अलावा और कुछ नहीं था, दैट ही डिफाइंड अ गुड मैन एज अ मैन हु डज गुड। कि उसने अच्छे आदमी की तारीफ़ इस तरह से की थी कि वो आदमी जो अच्छे और नेकी के काम करता है। दिस डेफिनेशन, ये तारीफ़, एज द रीडर विल परसीव एट वंस इफ़ ही इज़ राइट माइंडेड, जैसा कि पढ़ने वाला फ़ौरन समझेगा अगर वो अच्छी सोच का मालिक है, इस सबवर्सिव ऑफ ऑल ट्रू मोरालिटी, तो सारी हकीकी अखलाकियात के लिए एक तबाह कर देने वाला अमल है। हाउ मच मोर एक्साल्टेड इज़ द एटीट्यूड ऑफ कैंट। कैंट ने भी कितनी आला बात कही है। हु लेज इट डाउन दैट अ काइंड एक्शन इज़ नॉट वर्चुअस इफ़ इट स्प्रिंग्स फ्रॉम अफेक्शन फॉर द बेनिफिशरी। कि मेहरबान या अच्छा अमल अगर किसी फ़ायदे या नफ़ा की नीयत से किया गया है तो वो एक नेकी का अमल नहीं है, बट ओनली इफ़ इट इज़ इंस्पायर्ड बाय द मॉरल लॉ, विच इज़ ऑफ कोर्स जस्ट एज लाइकली टू इंस्पायर अनकाइंड एक्शंस। बल्कि ये सिर्फ उस वक्त नेकी है जब ये इखलाकी कानून से मुतासिर होकर की गई हो, जो यकीनन ऐसा ही है कि किसी नामेहरबान अमल को मुतासिर किया जाए। We know that, हम जानते हैं, the exercise of virtue should be its own reward, कि नेकी का अमल बिज़ाते खुद अपना इनाम होना चाहिए। and it seems, और ये दिखाई देता है, to follow that the enduring of it on the part of the patient should be its own punishment, कि इसके करने वाले मरीज़ का उसको बर्दाश्त करना ही इस अमल की सज़ा होनी चाहिए। Kant therefore is a more sublime moralist than Bentham। इसलिए बेनिस्बत बेंथम के कैंट ज़्यादा आला दर्जे का अखलाकियात का दर्स देने वाला है। एंड हैज़ द सफरेज ऑफ ऑल दोज हु टेल अस दैट दे लव वर्च्यू फॉर इट्स ऑन सेक। और उन सब का वोट कैंट के हक़ में है जो हमें ये बताते हैं कि हम नेकी को नेकी की वजह से पसंद करते हैं। मीन्स वो लोग के जो इस बात से एग्री करते हैं कि नेकी जो है, नेकी की वजह से उसे पसंद किया जाए, तो उनका वोट किसके लिए? कैंट के लिए, और वो उसकी इस बात को फुली सपोर्ट करते हैं। इट इज़ ट्रू, ये सच है, दैट बेंथम फुलफिल्ड हिज ओन डेफिनेशन ऑफ ए गुड मैन, कि बेंथम ने
اپنے اچھے آدمی کی تعریف پر بھرپور عمل کیا یا اس پر پورا اترا ہے. He did much good. اس نے کافی اچھے کام کیے. The 40 middle years of the 19th century. 19ویں صدی کے درمیانی 40 سال in England برطانیہ میں were years of incredibly rapid progress materially, intellectually and morally. 19ویں صدی کے درمیانی 40 سال انگلینڈ میں ناقابل یقین حد تک تیز مادی، ذہنی اور اخلاقی ترقی کے سال تھے. At the beginning of the period comes the Reform Act. اس دور کے شروع میں اصلاحات ایکٹ نافذ ہوا which made Parliament representative of the middle class، جس نے پارلیمنٹ کو درمیانے طبقہ کا نمائندہ بنا دیا. Not as before of the aristocracy. پہلے کی طرح ایلیٹ کلاس کی طرح جو ہے پہلے ایلیٹ کلاس کی ریپرزینٹیٹیو ہوا کرتی تھی پارلیمنٹ، تو بعد میں اس ایکٹ کے آنے کے بعد مڈل کلاس کی ریپرزینٹیٹیو بن گئی. دس ایکٹ واز دی موسٹ ڈیفیکلٹ آف دی اسٹیپس ٹوورڈ ڈیموکریسی ان انگلینڈ. یہ ایکٹ انگلینڈ میں جمہوریت کی طرف اٹھائے گئے اقدامات میں سے سب سے مشکل قدم تھا. اینڈ واز کوئکلی فالوڈ بائی ادر امپورٹنٹ ریفارمس. اور اس کے فوراً بعد دوسری اہم اصلاحات نافذ ہوئیں such as the abolition of slavery in Jamaica. جیسا کہ جمیکا میں غلامی کی روک تھام، یعنی جو سلیوری تھی اس پہ پابندی لگ گئی تھی. At the beginning of the period، اس دور کے شروع میں the penalty for petty theft was death by hanging. معمولی چوری کی سزا بھی پھانسی تھی. Very soon the death penalty was confined to those who were guilty of murder or high treason. اور جلد ہی موت کی سزا صرف ان لوگوں تک محدود کر دی گئی جو قتل کے مجرم تھے یا کسی بڑی بغاوت یا غداری کے. The corn laws، اناج کے قانون which made food so dear as to cause atrocious poverty were abolished in 1846. اناج کے قانون جنہوں نے خوراک کو انتہائی مہنگا کر دیا جس کی وجہ سے ظلم کی حد تک غربت بڑھ گئی، 1846 میں انہیں ختم کر دیا گیا. کمپلسری ایجوکیشن واز انٹروڈیوسڈ ان 1870. لازمی تعلیم 1870 میں رائج کی گئی. اٹ از اے فیشن ٹو ڈیکرے دا وکٹورینس. یہ ایک رواج بن چکا ہے کہ وکٹورین دور کی مذمت کی جائے. بٹ آئی وش آور ایج ہیڈ ہاف ایز گڈ اے ریکارڈ ایز دیئرس. لیکن میری یہ خواہش ہے کہ کاش ہمارے دور کا ریکارڈ ان کی ریکارڈ کا آدھا ہی اچھا ہو جائے. سو اگر آپ نے لٹریچر میں ڈفرینٹ ایراز کو پڑھا ہوا ہے جیسے رومانٹک ایرا، وکٹورین ایرا، ایلزابیتھین ایرا، تو آپ کو پتا ہوگا کہ وکٹورین ایرا کو بہت کرٹیسائز کیا گیا کیونکہ اس میں ڈفرینٹ ایول پریکٹسز ور ایکٹیو، لائک وومن کی ایجوکیشن کو اچھا نہیں سمجھا جاتا تھا. پھر سلیوری ایرا تھی، تو اس طرح کی ڈفرینٹ ادر میل پریکٹسز ور ایکٹیو ایٹ دا ٹائم. اور اس کی وجہ سے وکٹورین ایرا کو بہت کرٹیسائز کیا جاتا ہے کیونکہ اس میں کوئی ایسا ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی، اتنی جدت اس دور میں نہیں آئی. تو یہاں پہ رسل کہتا ہے کہ میری خواہش ہے کہ ہمارا دور جو ہے اس دور سے آدھا بھی اچھا ہو جائے تو بات بن جائے. یعنی اس کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا دور جو ہے وہ وکٹورین ایرا سے بھی برا ہے. دس ہاؤ ایور از بسائڈ دا پوائنٹ. یہ بات تاہم اصل مقصد سے ہٹ کر ہے. مائی پوائنٹ از دیٹ، میرا نقطہ نظر یہ ہے دیٹ اے ویری لارج پروپورشن of the progress during those years must be attributed to the influence of Bentham. اس دور کی ترقی کی زیادہ تر حصہ کو بینتھم کی وجہ سے قرار دیا جائے. There can be no doubt، اس میں کوئی شک نہیں، that 9/10 of the people living in England in the later part of the century were happier than they would have been if he had never lived. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 10 میں سے 9 حصے لوگ کے جو پچھلی صدی کے آخری حصے میں انگلینڈ میں رہ رہے تھے وہ بینتھم کے ہوتے ہوئے زیادہ خوش تھے، اس سے کہیں زیادہ جتنے وہ اس وقت ہوتے جب وہ نہ ہوتا. سو شیلو واز ہز فلاسفی، اس کا فلسفہ اتنا ہلکے درجے کا تھا that he would have regarded this as a vindication of his activities، کہ اس نے اس فلسفہ کو اپنے افعال کی بے گناہی کے ثبوت کا نام دے دینا تھا. We in our more enlightened age can see that such a view is preposterous. آج ہم اپنی اس زیادہ پڑھی لکھی اور روشن خیال دنیا میں دیکھ سکتے ہیں کہ اس قسم کی سوچ الٹی گنگا کا بہنا ہے.
बट इट में फोर्टिफाई अस टू रिव्यू द ग्राउंड्स, लेकिन इससे हमें इतनी ताकत मिल सकती है कि हम उन बुनियादों का दोबारा जायजा लें फॉर रिजेक्टिंग अ ग्रोवलिंग यूटिलिटेरियनिज्म सच एज दैट ऑफ पेंथम, जिनकी बुनियाद पर इस अफादियत पसंदी यानी यूटिलिटेरियनिज्म को मुस्तरद किया गया, जैसा कि पेंथम ने कहा। अब ये जो यूटिलिटेरियनिज्म अप्रोच है, ये जो थ्योरी है, इट वाज अबाउट कि कौन सा काम जो है मॉरली रॉन्ग या मॉरली राइट है, एंड अकॉर्डिंग टू इट कि कोई काम उसी वक्त मॉरली राइट होता है जिससे ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो, जिससे ज़्यादा लोगों को जो है वो हैप्पीनेस मिले। मे बी अगर आप कोई अच्छा काम कर रहे हैं और उससे सिर्फ आपको फ़ायदा हो रहा है, तो अकॉर्डिंग टू यूटिलिटेरियनिज्म अप्रोच इट इज़ मॉरली रॉन्ग, क्योंकि इससे सिर्फ आपका फ़ायदा हो रहा है, ये मेजोरिटी लोगों का फ़ायदा नहीं हो रहा। So it was all about part one of this essay. We will start the next part in the next video. Till then, Allah Hafiz, and thank you very much for watching.